टैक्स गुजार कंपनियों की रजिस्ट्रेशन फैसलाबाद से खत्म करके एफबीआर मुल्तान मुंतकिल की जा रही है। सालाना 1 अरब रुपए या इससे ज्यादा कारोबार करने वाली कंपनियों को रजिस्ट्रेशन लार्ज टैक्स पेयर यूनिट मुल्तान मुंतकिल किया जाएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं कि हुकूमत की हिदायत पर एफबीआर ने बड़ी टैक्स गुजार कंपनियों की रजिस्ट्रेशन फैसलाबाद से खत्म करके एफबीआर मुल्तान मुंतकिल की जा रही है। सालाना 1 अरब रुपए या इससे ज्यादा कारोबार करने वाली कंपनियों को रजिस्ट्रेशन लार्ज टैक्स पेयर यूनिट मुल्तान मुंतकिल किया जा रहा है। मजीद देखते हैं इस रिपोर्ट में। हुकूमत की जानिब से मुल्तान में रीजनल टैक्स दफ्तर के साथ साथ लार्ज टैक्स पेयर यूनिट भी कायम कर दिया गया है, जहां से बड़ी टैक्स गुजार कंपनियों के मामलात चलाए जाएंगे। ताहम मुल्तान में बड़ी कंपनियों की तादाद कम होने के बाइस फैसलाबाद की बड़ी टैक्स गुजार कंपनियों की रजिस्ट्रेशन मुल्तान मुंतकिल की जा रही है। इब्तदाई तौर पर 150 कंपनियों की टैक्स रजिस्ट्रेशन मुंतकिल कर दी गई। मजीद ऐसी कंपनियां जिनका सालाना टर्नओवर 1 अरब रुपए या उससे जायद है, उनके टैक्स मामलात LTU मुल्तान को मुंतकिल कर दिए जाएंगे, जिससे न सिर्फ सनतकारों को मुश्किलात होंगी बल्कि सनती शहर के रेवेन्यू में भी कमी आएगी। मुकामी शहर को छोड़कर बड़ी कंपनियों की रजिस्ट्रेशन सैकड़ों किलोमीटर दूर भेजे जाने पर टैक्स गुजार तशवीश का शिकार हैं। कैमरामैन राशिद अली के साथ उमैर अजमत, सिटी 41। फैसलाबाद में टैक्स गुजार कंपनियों की रजिस्ट्रेशन मुल्तान मुंतकिल करने का फैसला कर लिया गया। टैक्स बार एसोसिएशन ने फैसले को मुस्तरद कर दिया। ओहदेदारान का कहना है कि मकामी दफ्तर को छोड़कर कंपनियों के टैक्स मामलात मुल्तान मुंतकिल करना टैक्स गुजारों के साथ ज्यादती है। इस हवाले से आपको बताएं कि फैसलाबाद में टैक्स गुजार कंपनियों की रजिस्ट्रेशन मुल्तान मुंतकिल करने का फैसला और टैक्स बार एसोसिएशन ने फैसले को मुस्तरद कर दिया। ओहदेदारान का कहना है कि मकामी दफ्तर को छोड़कर कंपनियों के टैक्स मामलात मुल्तान मुंतकिल करना टैक्स गुजारों के साथ ज्यादती है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि फैसलाबाद टैक्स गुजार कंपनियों के रजिस्ट्रेशन मुल्तान मुंतकिल करने का फैसला कर लिया गया। टैक्स बार एसोसिएशन ने फैसले को मुस्तरद कर दिया। ओहदेदारान का कहना है कि मकामी दफ्तर को छोड़कर कंपनियों के टैक्स मामलात मुल्तान मुंतकिल करना टैक्स गुजारों के साथ ज्यादती है। इस हवाले से आपको बता रहे हैं फैसलाबाद में टैक्स गुजार कंपनियों की रजिस्ट्रेशन मुल्तान मुंतकिल करने का मामला है, जबकि इस हवाले से हुकूमत की जानिब से मुल्तान में रीजनल टैक्स दफ्तर के साथ लार्ज टैक्स पेयर यूनिट भी कायम कर दिया गया है। इसी हवाले से बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद है उमैर अजमत। जी उमैर, बताइएगा कि इस वक्त जो टैक्स पेयर के हवाले से जो एफबीआर की जानिब से इसको मुंतकिल करने का फैसला किया गया है रजिस्ट्रेशन को मुल्तान में, क्या रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है? जी, हुकूमत की जानिब से फैसला किया गया कि फैसलाबाद की बड़ी टैक्स गुजार कंपनियां जो कि सालाना 1 अरब रुपए या उससे जायद का टर्नओवर रखती हैं, तो उनकी तमाम की जो रजिस्ट्रेशन है वो फैसलाबाद से तब्दील करके मुल्तान मुंतकिल की जा रही है। ताहम इस पर सनतकारों के साथ साथ जो फैसलाबाद टैक्स बार एसोसिएशन है उनकी जानिब से भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है। और इसी पर मजीद बात करने के लिए मेरे साथ टैक्स बार एसोसिएशन के ओहदेदारान मौजूद हैं। सबसे पहले हम अपना गुफ्तगू का सिलसिला सदर फैसलाबाद टैक्स बार एसोसिएशन शेख मोहम्मद यूसुफ साहब से करेंगे। सर, फैसलाबाद एक बड़ा सनती शहर है, लेकिन यहाँ की बड़ी कंपनियों के रजिस्ट्रेशन फैसलाबाद से उठा के सैकड़ों किलोमीटर दूर मुल्तान मुंतकिल कर देना, नुकसानात क्या होंगे इससे टैक्स गुजार को? एक तो फौरी तौर पे जो नुकसान देखने में आ रहा है, इन्होंने 15 अक्टूबर से ज्यूरिसडिक्शन ट्रांसफ़र कर दिया है। 15 अक्टूबर से अगर किसी का कोई मैटर पेंडिंग है, कोई एग्जेम्पशन है, तो चूंकि फैसलाबाद में उनकी ज्यूरिसडिक्शन थी, वो यहाँ आ रहे हैं कि जी हमारा ये इशू पेंडिंग है, तो फैसलाबाद से रिफ्यूज़ल है कि हम आपका केस प्रोसेस नहीं कर सकते, आपकी ज्यूरिसडिक्शन मुल्तान ट्रांसफ़र हो गई है। मुल्तान में LTO अभी तक इस्टेब्लिश ही नहीं हुआ, वहाँ कमिश्नर नहीं है, स्टाफ नहीं है, ऑफिसर्स नहीं है, जो पेंडेंसी है वो प्रोसेस ही नहीं हो रही। ये डेड लॉक पैदा हो गया है, फौरी तौर पर ये डेड लॉक पैदा हो गया है, और कोई जो पेंडेंसी है वो कहीं भी जो है इसको अब वो ख़त्म नहीं कर पा रहे। और दूसरा आप ये देखें कि ट्रांसफ़र जो है जुरिडिक्शन, उसका एक इफेक्ट नहीं है। एक तो आप इस हवाले से देखें कि टेक्सटाइल सेक्टर है, फैसलाबाद हब है इसका, इंडस्ट्री का जो है मैनचेस्टर है। अब टेक्सटाइल सेक्टर जो है मेजर पोर्शन है, और गवर्नमेंट की वक्तन फवक्तन एक्सपोर्टर के लिए, टेक्सटाइल सेक्टर के लिए ज़ीरो रेटेड फैसिलिटी रही है, आपके नॉलेज में है। अब गवर्नमेंट ने उनके लिए
गैस और बिजली के बिल जो है उन पे भी सब्सिडी दी है। अब इनकी जुरिस्डिक्शन जब मुल्तान ट्रांसफर हो गई और फेस्को यहाँ, सुई नॉर्दर्न गैस यहाँ है, अब ये कैसे चीजें जो है वो मुमकिन होंगी? डिपार्टमेंट क्वेश्चन करेगा कि फेस्को, सुई गैस डिपार्टमेंट के आप हमें अपनी जो है वो वेरिफिकेशन करवा के दें अगर आपने रिड्यूस रेट पे आना है। ये पहले मुल्तान जाएंगे, मुल्तान वाले यहाँ आके वेरिफिकेशन करेंगे। ये एक जो है ना, इन्होंने जो इनकी पॉलिसी थी गवर्नमेंट की, सस्ता और फौरी इंसाफ, ये इससे बहुत दूर चले गए हैं, उस पॉलिसी के अगेंस्ट है। आप ये देखें कि जुरिस्डिक्शन ट्रांसफर हुई है, उससे जो है अब कमिश्नर अपील वो फैसलाबाद नहीं बैठेगा, वो मुल्तान ही हमें जाना पड़ेगा। अगर वहां से हम जो है ऊपर वाली कोर्ट में जाते हैं तो ट्रिब्यूनल मुल्तान जाएंगे, हाई कोर्ट मुल्तान जाएंगे। वो फैसलाबाद के यूनिट हैं, फैसलाबाद के टैक्स पेयर हैं। ठीक होगा जी, बिल्कुल। इससे जो फौरी और सस्ता इंसाफ था टैक्स गुजारों के लिए, उसका हसूल मुश्किल हो जाएगा। शेख इशफाक साहब नायब सदर हैं फैसलाबाद टैक्स बार एसोसिएशन के। सर, तो टैक्स गुजारों के लिए क्या समझेंगे जब वो सैकड़ों किलोमीटर दूर अपने केस की पैरवी के लिए या परसू के लिए मुल्तान जाएंगे, तो क्या समझते हैं ये टैक्स गुजारों के साथ ज्यादती नहीं है हुकूमत की? जी बेशक ये बिल्कुल ज्यादती है। इसमें यह है कि जो एलटीओ बनाया गया, तो एलटीओ में ज़्यादातर जो यूनिट्स हैं वो फैसलाबाद की हैं। ये वैसे ही बात जो है ना इलॉजिकल है, बगैर मंतक के है, बगैर किसी जो है ना वो क्या लगे जेन्युइन रीज़न के है कि आप यहाँ के यूनिट्स को उठा के तो मुल्तान ले जाएं, सैकड़ों किलोमीटर दूर चले गए। अब छोटे छोटे कामों के लिए वहाँ पे जो है वो टैक्स पेयर को जाना पड़ेगा। कोई अपील है, कोई जो है ना वो चेंज करनी है, किसी भी पर्टिकुलर में चेंज है, तो वो टैक्स पेयर को वहाँ पे जाना पड़ेगा। और वहां गए, एक तो आधा दिन वो ज़ाया हो गया जाने में, फिर वहां पे कोई ऑफिसर नहीं मिले, कोई मसला हो गया, इसका मतलब कि वो दिन सारा ज़ाया हो गया, काम भी नहीं हुआ। तो ये फैसलाबाद का ऑफिस पूरा इस्टेब्लिश्ड ऑफिस है, साल से यहाँ पे जो है ना वो चल रहा है। मुल्तान में कोई अभी तक इस्टेब्लिश्ड नहीं है, तो इसको चाहिए था कि यहीं पे रखते, यहाँ पे एलटीओ आप बना देते। फैसलाबाद के जो 300 कुछ यूनिट्स जो है ना इन्होंने ट्रांसफर किए हैं, उनमें से मेजॉरिटी है ही फैसलाबाद की, तो आप एलटीओ फैसलाबाद का बना देते। या अगर आपने करना था तो एक एलटीओ फैसलाबाद बना दें, एक एलटीओ जो है वो मुल्तान बना दें। ये तो वैसे बात समझ में नहीं आती कि यहाँ के लोगों को उठा के आप एलटीओ मुल्तान को जो है वो भरना चाह रहे हैं, ये तो कोई लॉजिक नहीं है। ठीक है। अच्छा सर, ये भी बता दीजिएगा क्या इस किस्म के तजर्बात माजी में भी ठीक है उमर, बहुत शुक्रिया, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। फैसलाबाद में टैक्स गुजार कंपनियों के रजिस्ट्रेशन मुल्तान मुंतकिल करने के ऊपर ताजिर बरादरी से इख्फा है और टैक्स बार के एसोसिएशन के हवाले से वहां पर उनकी जानिब से यह फैसला मुस्तरद कर दिया गया है और उनका कहना था कि अहदेदारान को जो मुकामी दफ्तर को छोड़कर कंपनियों के टैक्स मामलात मुंतकिल मुल्तान करना टैक्स गुजारों के साथ ज्यादती है और बहुत से इशूज यहां पे होंगे। हमें फिर भी जो फैसलाबाद के जो इशूज हैं वो मुल्तान मुंतकिल करना ये ताजिर बरादरी के लिए बहुत परेशान कुन होगा। जनरल अस्पताल हसीब शहीद 64 लाख रुपए की अद्वियात का मामला जून में 32 लाख रुपए की अद्वियात खरीदने पर महकमा सेहत परेशान हो गए। सीईओ हेल्थ डॉक्टर मुश्ताक सिपरा ने साबिक एमएस को जिम्मेदार ठहरा दिया। सीईओ हेल्थ की इंक्वायरी कमेटी बनाने की सिफारिश रिपोर्ट भी पेश की। इस हवाले से आपको बताएं कि फैसलाबाद में जनरल अस्पताल हसीब शहीद 64 लाख रुपए की अद्वियात का मामला और जून में 32 लाख रुपए की अद्वियात खरीदने पर महकमा सेहत परेशान। सीईओ हेल्थ डॉक्टर मुश्ताक सिपरा ने साबिक एमएस को जिम्मेदार ठहराया। इसी हवाले से ये रिपोर्ट देखिए। इसे इंतजामिया की जानिब से फाल किया गया है और यहाँ पे जो मरीज इलाज मुआवजे के लिए आ रहे हैं, तो ऐसे में अभी ये अस्पताल फाल ही नहीं हुआ और 2019 और 20 के ऑडिट के दौरान एक रिपोर्ट जारी की गई है महकमा सेहत की जानिब से, जिसमें यह कहा गया कि 64 लाख रुपए शुबह बैरूनी मरीज़ा में आने वाले मरीज़ों के ऊपर जो है वो खर्च कर दिए गए हैं, जिसमें स्टेशनरी शामिल है, इसके अलावा इक्विपमेंट शामिल है और साथ साथ अद्वियात शामिल है। इसमें सबसे अहम बात यह है कि माह जून में यानी कि एक माह के दौरान 32 लाख रुपए की जब अद्वियात खरीदी गई तो महकमा सेहत के अफसरान चकरा कर आए गए और सिलसिले में सीओ फैसलाबाद डॉक्टर मुश्ताक सिपरा की जानिब से एक रिपोर्ट महकमा प्राइमरी सेकेंडरी के जो सेक्रेटरी हेल्थ है उन्हें भिजवाई गई है, जिसमें यह कहा गया है कि माह जून में जो 32 लाख रुपए की अद्वियात खरीदी गई हैं और जब इसका ऑर्डर करवाया गया तो इसमें
وہ ادویات شامل تھی جو کہ فارمیسی سے رجسٹرڈ تھی مگر میڈیکل سٹوروں سے جو تھی وہ خریدی گئی تھی. اس کے علاوہ شیلف لائف جو تھی ان کی وہ 50% سے کم تھی. اس سے ان کا یہ کہنا ہے کہ ٹیکنیکل طور پہ 70 سے 80% کم از کم شیلف لائف جو ہے میڈیسن کی ہونی چاہیے. اس سے ایک تو میڈیسن کا معیار 50% ہونے سے کم ہونے سے جو ایک تو معیار کم ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو میڈیسن کی ایکسپائری ہے وہ بھی جلد ہو جاتی ہے. اور ایسے میں کچھ افراد کو نوازنے کے لیے جو یہ ادویات خریدی گئی ہیں اور ایسے میں جو ہے وہ اعلیٰ سطح پہ جو ہے انکوائری کروائی گئی ہے جس میں سابقہ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر آصف حمید سلیمی فارماسسٹ اکاؤنٹنٹ اور مین میڈیسن سٹور کا جو سٹور کیپر انچارج ہے اس کا ذکر کیا گیا ہے. اس سلسلے میں جب ہماری سول صاحبہ ڈاکٹر مشتاق سپرا سے بات ہوئی ہے تو ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ایک بڑے پیمانے پر جو تھا وہ ان کی جانب سے سامان خریدا گیا اور 32 لاکھ روپے کیونکہ ماہ جون میں سال کا اینڈ ہو جاتا ہے اور ایسے میں سال کے آخر میں جو ہے وہ ماہ جون میں ادویات کا خریدنا ایک بڑی مقدار میں جو ہے وہ اس میں کچھ گھپلا نظر آ رہا ہے جس کے پر محکمہ پرائمری سیکنڈری ہیلتھ کو جو رپورٹ بھجوائی گئی ہے کہ باقاعدہ طور پہ انکوائری کروائی جائے تاکہ ذمہ داران کے خلاف جو ہے وہ کارروائی عمل میں لایا جا سکے. اس سلسلے میں جب ہماری میڈیکل جو سپرنٹینڈنٹ ہیں سابقہ ڈاکٹر آصف حمید سلیمی اس وقت موجودہ DHQ اسپتال کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ہیں, جب ہماری ان سے بات ہوئی ہے تو ان کا یہ کہنا تھا کہ کرونا وائرس کے سبب جو ہسپتال تھے جو کام تھے وہ متاثر ہو رہے تھے جس کے سبب مختلف کام پہ جو ڈاکومنٹس ان کے اوپر دستخط نہیں ہو سکے. ایسے میں جب ماہ جون میں ان کے پاس 22 لاکھ روپے کی رقم بچی. 22 لاکھ روپے کی رقم بچی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آزادار حسین ہمارے ساتھ موجود تھے. جبکہ اس وقت CEO ہیلتھ کی انکوائری کمیٹی بنانے کی سفارش جو ہے وہ رپورٹ بھجوا دی گئی ہے, جبکہ CEO ہیلتھ ڈاکٹر مشتاق سپرا نے سابق MS کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے. اسی حوالے سے سابق MS کی جانب سے کیا کہا گیا آئیے آپ کو سنواتے ہیں. کی وجہ سے مارچ کے بعد سے جو ہے وہ سارے دفاتر تقریباً بند تھے. اکاؤنٹ آفس سمیت انہوں نے تالے لگائے ہوئے تھے, کوئی بل وغیرہ پاس نہیں ہو رہے تھے. تو وہ پرانے بل سارے جو ہیں وہ جون میں آ کے ہم نے کلیئر کروائے ہیں. لیکن جہاں تک میڈیسن کا تعلق ہے تو میرے علم کے مطابق 22 لاکھ کا بجٹ ہمارے پاس تھا جون میں. تو وہ ہم نے سارے اپنے کنسلٹنٹس کی سارے ڈپارٹمنٹس کی میٹنگ بلائی. ان سے ہم نے کہا کہ آپ اپنی ڈیمانڈ دیں کیپنگ ان ویو دا نیکسٹ 6 months کنزپشن, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جون کے بعد جو نیکسٹ بجٹ ہے وہ جا کے اکتوبر میں آتا ہے. تو ان دنوں کرونا بھی چل رہا تھا, ابھی پیک پہ تھا. تو وہ ہم نے کچھ PPEs جو ہیں کرونا سے متعلقہ چاہیے, کیونکہ کوارنٹائن سینٹر میرے پاس تھا جو ادھر پارس میں ہے, تو وہ بھی اسے میں مینیج کرتا تھا. اس کی لاجسٹک بھی ہم نے دینی ہوتی تھی, وہاں مین پاور بھی دینی تھی, پھر ہم نے ہاسپٹل بھی چلانا تھا, ایمرجنسی بھی چلانی تھی. تو جون کے مہینے میں ہم نے وہ کمیٹی بنا کے سارے کنسلٹنٹس کی میٹنگ ان سے ہم نے ڈیمانڈ لی ہے, اس کو اسے ریشنلائز کیا ہے. ریشنلائز کر کے کیپنگ ان ویو دا نیکسٹ 6 months ریکوائرمنٹ وہ ہم نے پرچیز کی ہے. تو وہ کوئی میرا خیال ہے 22 یا 25 لاکھ کی ہوگی. اس میں وہ ہم نے مختلف ڈپارٹمنٹ سے جو ڈیمانڈ لی تھی اس کے مطابق تھی. اس میں ایمرجنسی میڈیسن بھی تھیں, روٹین کی میڈیسن بھی تھی. ٹھیک ہے, یہ آپ نے سابق MS کے جو بیان سنا ان کی جانب سے کیا کہا جا رہا تھا. یہ ایک طرف تو ایک طرفہ موقف ہے, لیکن دوسری جانب بات کریں CEO ہیلتھ کی تو CEO ہیلتھ انکوائری کمیٹی بنانے کی انہوں نے سفارش تو کی تھی, رپورٹ بھی بھجوا دی گئی, لیکن انہوں نے کہا کیا آئیے آپ کو سنواتے ہیں. یہ ایک فزیکل ایکٹیویٹی چلتی ہے جس میں فزیکل ویریفیکیشن ہوتی ہے. اس میں ہم نے ٹیمیں بنائیں سارے THQs کا. آلدو اس میں جنرلی اگر دیکھیں تو جون میں آ کے سارے بلز بھی پاس ہوتے ہیں, لیکن حسیب شہید میں ہمیں کچھ irregularities نظر آئیں جس کا ریفرنس میں نے گورنمنٹ کو بھجوایا ہے اور اکارڈنگلی اس کا گورنمنٹ جو ہے وہ ایکشن لے گی. وہ تقریباً 60 لاکھ سے زیادہ کی تھی, جس میں 32 لاکھ کے قریب میڈیسن جو ہے وہ حسیب شہید میں جون کے مہینے میں پرچیز کی گئی ہے, جس میں اگر پیشنٹس کے تناسب سے دیکھا جائے تو اس میں 700 کے قریب ایمرجنسی پیشنٹ ہیں اور 5000 کے قریب آؤٹ ڈور پیشنٹس ہیں, جبکہ انڈور کی ٹوٹل کوئی فیسلٹی ابھی تک وہاں پہ ہم نے شروع نہیں کی. وہ دونوں چیزیں آپس میں میچ نہیں کرتی. یعنی میرے خیال میں اگر اوور اینڈ ابو کسی نے پرچیز کی بھی ہے تو ایک مہینے میں 4 لاکھ یا 5 لاکھ سے زیادہ پرچیز نہیں ہونی چاہیے تھی. یعنی کہ جون کے مہینے میں جو ہے وہ ادویات تقریباً 30 لاکھ سے زیادہ. آلدو اس میں ایک ٹارگٹ چونکہ MS نے پورا سال اسپتال چلانا ہے, وہ 3 مہینے کا اس میں چونکہ 3 مہینے اگلا بجٹ نہیں آتا, اگر وہ 3 مہینے کا سٹاک بھی خریدیں تو میکسیمم 10 یا 12 لاکھ کی پرچیز ہونی چاہیے تھی, 32 یا 35 لاکھ کی پرچیز. یہ جو CEO ہیلتھ کی جانب سے رد عمل دیا جا رہا تھا وہ آپ نے ملاحظہ کیا. آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد جنرل ہسپتال حسیب شہید ہسپتال میں 64 لاکھ روپے کی ادویات کا معاملہ ہے اور جون میں 32 لاکھ روپے کی ادویات خریدنے پر محکمہ صحت پریشان ہے.
रिहायशी इलाकों में फैक्ट्रियां मौजूद होने से मकीनों की जिंदगियां दांव पर लग गई हैं। मुस्लिम टाउन बी के रिहायशी भी फैक्ट्रियों के जहरीले धुएं से बीमारियों में मुब्तला होने लगे और नकल मकानी करने पर मजबूर हैं, जबकि मशीनों के शोर, बॉयलर के जहरीले धुएं और केमिकल के कसीर जर्रात ने यहां पर अहले इलाका की जिंदगी अजीरन कर दी है और मुस्लिम टाउन बी के रिहायशी इस सूरत हाल पर सरापा एहतजाज हैं। आपको अपडेट करें कि रिहायशी इलाकों में फैक्ट्रियां मौजूद होने से मकीनों की जिंदगियां दांव पर लगी। मुस्लिम टाउन बी के रिहायशी भी फैक्ट्रियों के जहरीले धुएं से बीमारियों में मुब्तला होकर नकल मकानी करने पर मजबूर हो रहे हैं। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे तैयब मकबूल से। जी तैयब, आगाह कीजिएगा। मुस्लिम टाउन बी ब्लॉक के रहायशी इस वक्त शदीद एहतजाज कर रहे हैं। अहले इलाका सरापा एहतजाज है। उनका मौक़िफ़ यह है कि उनके इलाकों में मौजूद फैक्ट्रियों की वजह से वो संगीन बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। उनके बच्चे, उनकी ख़वातीन संगीन बीमारी में मुब्तला हो रहे हैं और वो उनको फोर्स कर रहे हैं कि यहाँ से नकल मकानी कर दी जाए। उनका कहना था कि अरसा 30 साल से वो यहाँ पर अपने घर बनाकर बैठे हुए हैं, मगर फैक्ट्रियों की आलूदगी, उनकी मशीनों का शोर, उनके बॉयलर से के फटने का हमा वक्त मौजूद खतरा जो है उनके अहले खाना को यहाँ से नकल मकानी करने पर मजबूर कर रहा है। अहले इलाका इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं, उनके मुतालबात पूछते हैं कि वो क्यों एहतजाज कर रहे हैं। सर ये बताइएगा कि क्यों आप आज एहतजाज कर रहे हैं, क्या मसाइल क्या है आपकी इस कॉलोनी में? भाई क्या मसाइल बताने हैं, हमारी ज़िंदगी अजाब बनी हुई है यहाँ पे। देखिए ज़मीन है वो ज़लज़ले की तरह हिलती रहती है। सांस लेने के लिए हवा जो है उसमें हर वक्त हम खिड़कियाँ बंद करते रहते हैं, हवा किसी तरफ से आ रही है, बदबू आ रही है और जल्ले क्या वो होते तुके वगैरह पता नहीं क्या उसके वो डॉट्स आ रहे हैं। परेशानी इंतहा की है। कान हर वक्त इनके शोर से एक मुस्तकिल शोर है, यानी कि थ्रेशोल्ड जिसे फ्रिक्वेंसी आप कहते हैं ना, वो होती है हर वक्त। ना सो सकते हैं ना पता नहीं कैसे जिंदा है। हम यहाँ पर मेरे अकेले का नहीं, जितनी लाइन है पूरी इधर उधर सबका यही हाल है और सरापा एहतजाज तो आप छोटा लफ्ज़ है भाई। हमारा तो दिल चाहता है हम इनके जाकर कुछ कर दें। इनको जिंदगी अजाब की हुई सबकी इन्होंने। और जगह ये हम किसी के रिज़्क़ के दुश्मन नहीं है भाई, हम भी तो इंसान है ना। छोटी सी फैक्ट्री थी, छोटे से इनके मामलात थे, चलो गुजारा हो रहा था। जब मैं यहाँ 20 साल पहले यहाँ आया हूँ, घर बनाया है, उन्होंने कहा जी हमने एप्लीकेशन दी हुई है और ये चले जाएंगे यहाँ से। फिर 5 साल गुजर के फिर पूछा, फिर एप्लीकेशन दी। एक असर और सूख वाले आदमी है भाई, हम तो शहरी है ना, हम ये पता नहीं कैसे लोग हैं, इनके बड़े ऊपर तक रसाइयाँ हैं, हम तो तंग आ गए इनसे। जी बिल्कुल, आपने मुजाहरीन के मसाइल सुने, वो शदीद परेशानी के आलम में अपना दुख बयान कर रहे हैं। मजीद भी अहले इलाका हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी बात करेंगे। जी आप बताइएगा कि फैक्ट्री की वजह से क्या मसाइल आपको? सर देखें ना कि हमारे बच्चे बीमार हो रहे हैं धुएँ की वजह से। हमें हर टाइम ये धुआं चल रहा है, बीमार हो रहे हैं। ये वाइब्रेशन जैसा माहौल है, हर टाइम हम जैसे जैसे जल्जला आया हुआ है वो माहौल हो रहा है हमारा, उसकी वजह से हमें बड़ी प्रॉब्लम है। कई दफ़ा जाके हमने उनसे एक रिक्वेस्ट भी की है, लेकिन वो जो कि तू है वो वैसे ही कर रहे हैं सारा कुछ। बिल्कुल अहले इलाका का कहना था कि हमारा फर्श भी बैठ रहा है मशीनों की शोर की वजह से, उनके वजन की वजह से दीवारों में किराए का आए हुए। उनका ये भी कहना था कि उनके बच्चे हमा वक्त एक खतरे का जो है सामना करना पड़ा। किसी वक्त भी खुदा ना ख्वास्ता बॉयलर फट गया तो कोई संगीन बड़ा हादसा रूनमा हो सकता है। अहले इलाका ने यह भी बताया कि कुछ अरसा कबल यहाँ पर एक फैक्ट्री में आग भी लगी थी, जो कि 3 दिन के बाद बड़ी ही मुश्किल से बुझाई जा सकी। उस दौरान तमाम अहले इलाका जो है वो एक नंगी तार पर खड़े हुए थे, कोई भी बड़ा हादसा किसी बच्चे खातून के साथ पेश आ सकता था। अहले इलाका का यह भी कहना था कि जो मुतलका हकाम है, मुतलका अदारे हैं, उनको भी मुतअद्दिद बार ये अपील की गई जाकर के जो फैक्ट्रियां हैं उनको रहायशी इलाकों से बाहर मुंतकिल किया जाए, मगर आज तक किसी के कान पर जूं तक नहीं रेंगी। जी बहुत शुक्रिया तैयब, हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे कि हमारे साथ मौजूद रहिएगा। आगे बढ़े, फैसलाबाद में शिकायत मौसूल होने पर महकमा माहौलियात कार्रवाई अमल में लाता है। मुतल्लिका इलाके में मौजूद फैक्ट्रियों के केसेस पहले ही लाहौर भिजवाए गए। डिप्टी डायरेक्टर माहौलियात फरहद अब्बास का मौका ने बाल हुकूमत पंजाब की कोर्ट में डाल दिया। आपको बताएं कि फैसलाबाद में शिकायत मौसूल होने पर महकमा माहौलियात कार्रवाई अमल में लाता है। इसी हवाले से बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं रमजान मिर्जा। जी रमजान, बताइएगा कि इस वक्त क्या मामलात है, क्या डिप्टी डायरेक्टर माहौलियात फरहद अब्बास का मौका के बाद जो है वो हुकूमत की कोर्ट में फेंक दिया उन्होंने?
جی اس حوالے سے متعلقہ محکمے کی جانب سے یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ یہ تمام تر معاملات جو ہیں یہ حکومت کی سپرد کر دیے گئے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے جب بھی کہیں پر بھی ماحولیاتی آلودگی پھیلتی تھی تو محکمہ ماحولیات کے پاس ایکٹ کے تحت ایسی پاورز موجود تھیں جن کے تحت نہ صرف متعلقہ سائزنگ سرب مہر کر دی جاتی تھی بلکہ ان کے خلاف محکمہ کی سطح پر ہی جو ہے وہ قانونی چارہ جوئی اور قانونی کارروائی کی جاتی تھی، لیکن موجودہ قواعد و ضوابط کے مطابق محکمہ ماحولیات کے پاس ایسی پاورز نہیں ہیں کہ فوری طور پر اس فیکٹری کو سربہ مہر کیا جا سکے۔ اس حوالے سے تمام تر ایسے کیسز مسلم ٹاؤن کا علاقہ ہو، سمندری روڈ، مقبول روڈ ہو، سرگودا روڈ کے علاقے ہو، یا اس کے ساتھ ساتھ جہاں جہاں پر بھی انڈسٹریل کلسٹرز موجود ہیں وہاں کے حوالے سے جب بھی کوئی درخواست جو ہے وہ موصول ہوتی ہے اس کے بعد محکمہ نہ صرف انہیں ذاتی سنوائی کے لیے نوٹسز جاری کرتا ہے بلکہ اس کے بعد بھی اگر متعلقہ فیکٹری مالکان کی جانب سے آلودگی کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات نہ کیے جائیں تو حکومت پنجاب اور اس کے ساتھ ساتھ ای پی اے کو جو ہے وہ مراسلہ اور کیسز جو ہیں وہ بھجوا دیے جاتے ہیں، اور یہ تمام تر کیسز جو ہیں یہ ٹریبونل میں فیصلہ جو ہے اس کے بعد ہوتا ہے، جس کے بعد محکمہ ماحولیات جو ہے وہ کارروائی کا مجاز ہوتا ہے۔ اس حوالے سے جو مسلم ٹاؤن میں موجود یہ 10 کے قریب مختلف سائزنگ یونٹس ہیں ان کو کئی ایک بار جو ہے وہ نوٹسز سرو کیے گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود شکایات موصول ہو رہی ہیں، جس کے بعد یہ معاملہ جو ہے وہ حکومت پنجاب کی سپرد کر دیا گیا ہے۔ جو ہی یہ ٹریبونل جو ہے وہ اس کے حوالے سے اپنا فیصلہ سنائے گا اس کے بعد محکمہ ماحولیات جو ہے وہ کارروائی کرے گا، لیکن اگر موجودہ دنوں کی صورتحال دیکھی جائے تو سموگ کا خدشہ جو ہے وہ سر پہ منڈلا رہا ہے، تو اس حوالے سے محکمہ ماحولیات کے مطابق ایسی تمام فیکٹریز جہاں سے دھواں جو ہے وہ نکلا تو ان کے خلاف جو ہے وہ نہ صرف کارروائی کی جائے گی بلکہ اگر ہوم ڈپارٹمنٹ یا محکمہ ماحولیات کی جانب سے ان کو بند کرنے کے حوالے سے بھی احکامات دیے تو ان کے خلاف جو ہے وہ بھرپور کریک ڈاؤن کیا جائے گا۔ جی اچھا، یہ بھی بتائیے گا جس طرح سے آپ نے بتایا کہ پنجاب حکومت کے تمام تر معاملات سپرد کر دیے گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود فیکٹریاں تو چل رہی ہیں، دھواں تو نکل رہا ہے، لیکن اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا، تو پنجاب حکومت کیا کر رہی ہے؟ جی اس حوالے سے نظر یہ آ رہا ہے کہ حکومت پنجاب فیصل آباد کی مجموعی طور پر صورتحال سے بے خبر ہے، کیونکہ یہاں پر جو 6000 سے زائد مختلف چھوٹے یونٹ موجود ہیں، ٹیکسٹائل یونٹس کی بھی تعداد جو ہے وہ 6600 کے قریب ہے، اس کے ساتھ ساتھ بھٹے بھی جو ہیں ان کی مجموعی طور پر صورتحال دیکھی جائے تو یہاں پر نہ صرف غیر معیاری ایندھن استعمال ہوتا ہے، غیر معیاری ایندھن استعمال ہوتا ہے۔ بہت شکریہ، محمد رمضان مرزا ہمارے ساتھ موجود تھے۔ شکایات موصول ہونے پر محکمہ ماحولیات کارروائی عمل میں لاتا ہے، لیکن متعلقہ علاقے میں موجود فیکٹریوں کے کیسز پہلے ہی لاہور بھجوائے گئے ہیں۔ چنوٹ ضلع کی سب سے بڑی علاج گاہ مسائل کی آماج گاہ بن گئی۔ ڈی ایچ کیو ہسپتال میں عملے کی کمی سے مریضوں کی مشکلات میں اضافہ ہونے لگا ہے۔ ہسپتال میں پیرامیڈیکل سٹاف، نرسز سٹاف اور کمپیوٹرائزڈ اس کے حوالے سے کمپیوٹر آپریٹرز اور دیگر درجنوں خالی اسامیوں پر کئی سال بعد بھی تعیناتی نہیں ہو سکی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ چنیوٹ ضلع کی سب سے بڑی علاج گاہ مسائل کی آماج گاہ بن گئی۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے عبدالقدیر سے۔ جی آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، چنیوٹ ضلع کی سب سے بڑی علاج گاہ مسائل کی آماج گاہ بن چکی ہے اور دیکھا جا سکتا ہے کہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں عملے کی کمی کے باعث مریضوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ علی جب آپ کو دکھا بھی سکے تو یہاں پر مریض جو ہے وہ صبح سویرے سے اپنا کام کاج چھوڑ کر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں علاج معالجے کے گھر سے آتے ہیں، لیکن یہاں پر عملے کی کمی جو ہے وہ آڑے آ جاتی ہے اور مریضوں کو کافی جو ہے وہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس وجہ سے جو مریضوں کے ساتھ آئے لواحقین ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بھائی بتائیے گا، یہاں پر عملے کی کمی ہے، اس کو پورا کرنے کے لیے کیا مطالبہ کرنا چاہیں گے؟ جی السلام علیکم، گزارش ہے کہ یہ چنیوٹ کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے۔ یہاں جب لوگ آتے ہیں تو سب سے پہلے ان کو پرچی کی طرف بھیج دیا جاتا ہے۔ پرچی پہ اتنا رش ہوتا ہے کہ لوگ لائنوں میں لگ کر، کیونکہ عملہ نہیں ہے یہاں پر، جب پرچی کی لائن میں لگتے ہیں تو مشکلات کا سامنا کرتے ہوئے ان کو پرچی مل جاتی ہے۔ جب پرچی ملتی ہے تو جب ڈاکٹر تک پہنچتے ہیں تو ڈاکٹر چلے جاتے ہیں۔ انہوں نے اپنے پرائیویٹ ہاسپٹل بنائے ہوئے ہیں، وہ وہاں پر جہاں انہوں نے ٹائم دینا ہوتا ہے، تو یہاں جو غریب عوام ہے یہ لائنوں میں لگ کر پرچی کے بعد جب پرچی لے کر ڈاکٹر تک آتے ہیں تو ڈاکٹر کا ٹائم ختم ہو جاتا ہے۔ تو اچانک سے اگر ڈاکٹر بیٹھا بھی ہو تو جب وہ میڈیسن لکھ کر دیتا ہے تو میڈیسن کی طرف جاتے ہیں تو وہاں اتنا رش عملہ ہے نہیں، ایک آدھ آدمی کھڑا ہوتا ہے، تو وہاں لائن میں لگ کر جب 1 2 3 2:30 4 بج جاتے ہیں تو اس کے بعد جناب ہمیں میڈیسن بھی نہیں ملتی، ذلیل و خوار ہو رہے ہیں۔ حکام بالا سے گزارش ہے
کہ اس ہاسپٹل کا جو عملہ ہے بڑھا دیا جائے یا اس ہاسپٹل کو بند کر دیا جائے. غریب عوام میں اپنی پرائیویٹ اپنا علاج کروائے. یہ اب میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ان کی آنکھیں نہیں ہیں, یہ صبح 8 بجے سے ذلیل ہو رہے ہیں. یہ بزرگ ان کے ساتھ ہیں, ان کی طرف کیمرہ کریں, ان کی آنکھیں نہیں. یہ جو ہے وہ بزرگ صبح سویرے سے جو ہے وہ یہاں پر پہنچے ہیں, لیکن یہاں پر عملے کی کمی کے باعث علاج معالجہ ممکن نہیں ہو پا رہا. لمبی لائنوں میں لگ کر مریض جو ہے وہ شدید پریشانی کا شکار ہے. اس وجہ سے مریضوں کے ساتھ آئے لواحقین اور مریضوں کا یہی مطالبہ سامنے آ رہا ہے کہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال جو کہ ضلع کا سب سے بڑا سرکاری اسپتال ہے, یہاں پر عملے کی کمی کو پورا کیا جائے, ڈاکٹرز کی خالی اسامیوں پر تعیناتی کی جائے. اس کے علاوہ نرس اسٹاف, کمپیوٹر آپریٹر اور چارج نرسز سمیت عملے کی کمی کو پورا کیا جائے. بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. پر سے آگاہ کرتے چلیں کہ فیصل آباد میں نرسریوں میں ملنے والے پودوں کی کوالٹی متاثر ہونے لگی. محکمہ زراعت نے نرسریوں کو ریگولیٹ کرنے کا فیصلہ کر لیا. نرسری مالکان کو رجسٹریشن کے لیے آمادہ کرنے پر کام شروع کر دیا گیا. اسی حوالے سے بات کریں گے, ہمارے ساتھ موجود ہیں عبدالرحمان. جی عبدالرحمان, آگاہ کیجیے گا کہ رجسٹریشن کرنے کی کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ بالکل, محکمہ زراعت توسیع کی جانب سے نرسریوں کے رجسٹریشن کا فیصلہ کیا گیا. اب جو بھی پودا یہاں پر بکے گا وہی پودا نکلنا چاہیے کاشتکار کے پاس جا کر. اس کا یہ بھی مقصد بتایا جا رہا ہے. اس کے علاوہ جو ریکارڈ گورنمنٹ کے پاس آ جائے گا ان تمام کا کہ کہاں پر نرسریاں واقع ہے, کتنے پودے بیچے جا رہے ہیں, اور اسپیشلی جو پھلدار درخت بیچے جا رہے ہیں ان کے حوالے سے جو یہاں پر سخت نگرانی کی جائے گی. مؤثر نگرانی کا جو یہاں پر طریقہ کار ہے وہ اڈاپٹ کیا جائے گا. ہمارے ساتھ جو نرسری کی ایسوسی ایشن ہے ان کے پریزیڈنٹ موجود ہیں, ان سے بھی جانتے ہیں. یوسف صاحب, کیا کہیں گے یہاں پر گورنمنٹ کا اسٹیپ ہے, کتنا فائدہ مند ثابت ہوگا؟ جی, اگر زراعت ہمیں رجسٹرڈ کرتا تو ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اس کی وجہ یہ کہ لوگوں کا ایک تو ہم پہ اعتماد بحال ہوگا کہ یہ واقعی زراعت کے رجسٹرڈ ہیں, اور ان کو وہی چیز ملے گی جو وہ ان کی ڈیمانڈ ہوگی. اور زیادہ فروٹ والے پلانٹ ہوتے ہیں, کنو, مالٹا, سمی, گریڈ فوڈ, یہ وغیرہ, تو رجسٹرڈ ہوں گے تو ہم پہ اعتماد بھی ہوگا اور وہ چیز بھی ان کو وہی ملے گی. اور کچھ لوگوں کو نہیں بھی پتہ کس چیز کا, تو وہ زراعت سے گائیڈ لائن بھی لے سکتے ہیں اور سارا کچھ وہ ہمیں بتا بھی سکتے ہیں. باقی الحمدللہ نالج تو ہے ہمارا بھی, لیکن وہ پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں. ادھر نرسریوں میں کچھ پڑھے لکھے لوگ بھی نہیں ہیں, وہ ان کو گائیڈ بھی کریں گے. اگر رجسٹر ہو جاتی تو ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہے. اچھا, کیا شکایت سامنے آ رہی تھی کہ جو پودا دیا جاتا ہے وہ بڑا ہو کے وہ نہیں نکلتا؟ ہاں, کوئی شکایت ایسی ہوتی ہے, لیکن جو پرانے نرسی مین وہ تو ایسے نہیں کرتے, جو کچھ لوگ ایسے کر لیتے ہیں. لیکن اگر نرسیاں رجسٹرڈ ہو جاتی ہے تو پھر ایسا نہیں ہوگا, کیونکہ ان لوگوں کو حق بھی ہوگا کہ اگر ہماری نرسیاں رجسٹرڈ وہ ہم پہ کلیم بھی کر سکتے ہیں. ویسے کوئی کلیم نہیں دیتا, تو اگر کوئی غلط پودا نکلتا 3-4 سال بعد اس کو پھل نکلتا تو ذمہ دار کا بھی بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے. اور رجسٹر ہونے کی صورت میں ہم وہ لیٹر پیڈ پہ لکھ کے بھی دے سکتے ہیں ان کو کہ یہ وہ چیز دے رہے ہیں جو گرانٹڈ ہوگی. اور بالکل اس کے فائدے کاشتکاروں کو بھی ہوں گے اور نرسری مالکان کو یہ ہوں گے کہ ان کا جو اعتماد ہے وہ کاشتکاروں پہ بحال ہوگا, بڑھے گا, کیونکہ کاشتکار پھر انہی نرسریوں میں جائے گا جہاں پر کاشتکار پھر انہی نرسریوں میں جائے گا جہاں پر اس کو فائدہ ہوگا. بہت شکریہ, ہمارے ساتھ موجود تھے. جنگ میں اسٹامپ فروش عوام کو لوٹنے لگے اور پولیس بھرتیوں کے لیے بیان حلفی کی لازمی شرط. نوجوان اسٹامپ پیپر کے لیے دگنی قیمت بھرنے پر مجبور ہیں. عہد کمشنرز کا نوٹس, انتظامیہ سے نوٹس لینے کی اپیل. مزید تفصیلات جانیں گے اویس خان سے. بالکل, جنگ میں بے روزگار نوجوان اسٹامپ فروشوں کے ہاتھوں لوٹنے پر مجبور ہیں. محکمہ پولیس میں کانسٹیبلوں کی بھرتیوں کے لیے بیان حلفی کی شرط لازمی قرار دی گئی ہے. تاہم اسٹامپ فروشوں کی جانب سے بیان حلفی کے لیے 50 روپے مالیت کا اسٹامپ میں بلیک میں فروخت کیا جا رہا ہے, جبکہ بیشتر جگہوں پہ یہ شارٹ ہونے کے باعث جو ہے وہ 300 سے 400 روپے کے اسٹامپ جو ہیں وہ زبردستی فروخت کیے جا رہے ہیں. میرے ساتھ عہد کمشنر ایڈوکیٹ آفتاب سیال موجود ہیں, ان سے بات کریں گے. سر بتائیے گا, کیا کہیں گے, آپ کے پاس لوگ آتے بھی ہیں اسٹامپ کی تصدیق کے لیے, جو ہے کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ اسٹامپ کی بلیک مارکیٹنگ ہو رہی ہے, قیمتوں میں مسلسل اضافہ. دیکھیں جی, پہلے عوام جو ہے وہ اس پہ بات کریں گے کہ بے روزگاری سے بھی تنگ ہے اور مہنگائی سے بھی بہت تنگ ہے. اس کے اندر یہ جو بھرتیاں آئی ہیں اس کے اندر انہوں نے 50 روپے کا جو اسٹامپ جو ہے ساتھ بیان حلفی کا لگانے کا کہا ہے. تو 50 روپے کا اسٹامپ ویسے بھی شارٹ رہتا ہے کہ خزانے سے جاری نہیں ہو رہا, پرنٹ نہیں ہوا. اور اس صورتحال میں جو یہ اسٹامپ پیپر مافیا ہے یہ بہت ایکٹیو ہوا ہوا ہے. یہ 50 کا اسٹامپ پہلے بھی 100, 150, 200 کا مل رہا تھا, اور اب جو ہے وہ 50 والا بالکل مارکیٹ سے غائب انہوں نے کیا ہوا ہے. مارکیٹ سے غائب کر کے 300 کے اسٹامپ جو ہے وہ 400 میں مل رہے ہیں. اس صورتحال میں یہ گورنمنٹ کو اور انتظامیہ کو اس پہ ایکشن لینا چاہیے. خاص ڈی سی صاحب جو ہے
डीसी जंग, उनको एक्शन लेना चाहिए कि क्यों एक पहले भी आवाम जो है वो इसे महंगाई से तंग आई हुई है, उसमें अगर जॉब आप देखें, अगर 1000 जो है वो अप्लाई करता है लेट्स सपोज, तो उसको आप क्रॉस करके देखें, मल्टीप्लाई करके देखें तो कितनी कीमत पड़ती है जाके आगे, लक है कितनी सीट्स हैं उसके ऊपर कितने वो भर्ती होंगे, क्राइटेरिया है। लेकिन इसके ऊपर स्टैम्प पेपर माफिया जो है उनको उसके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। जो यहाँ पर मजिस्ट्रेट्स हैं उनको एक्शन लेना चाहिए कि ये जो स्टैम्प उनकी ड्यूटी है, और खजाने से जो है वो चेकिंग इनकी होनी चाहिए कि खजाने से कितने का रिसीव कर रहे हैं और आगे कितने का सेल कर रहे हैं। इसके ऊपर जो है कोई चेक एंड बैलेंस नहीं हो रहा। चेकिंग तो करने के लिए बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। फैसलाबाद में सेशन जज राना मसूद अख्तर की सरबराही में क्रिमिनल जस्टिस मीटिंग का इनाकाद किया गया। एडिशनल सेशन जज, टीसी, सीपीओ, एसएसपी और सीटीओ शरीक हुए। डिस्ट्रिक्ट पब्लिक प्रोसिक्यूशन प्रोहिबिशन ऑफिसर और सीईओ हेल्थ भी शरीक हुए। सीपीओ ने सेशन जज राना मसूद अख्तर को क्राइम पर ब्रीफिंग किया। मनशियात केसेस में पुलिस की नाअहलियों को सेशन जज ने उजागर किया। आपको बताएं कि फैसलाबाद में सेशन जज राना मसूद अख्तर की ब्रीफिंग, वहां पर सरबराही में क्रिमिनल जस्टिस मीटिंग और एडिशनल सेशन जजेस, डीसी, सीपीओ, एसएसपी, सीटीओ शरीक, डिस्ट्रिक्ट पब्लिक प्रोसिक्यूटर प्रोबेशन ऑफिसर और सीईओ हेल्थ भी शरीक हुए। सीपीओ ने सेशन जज राना मसूद को क्राइम पर ब्रीफ किया। मनशियात केसेस में पुलिस की नाअहलियों को सेशन जज ने उजागर किया है। फैसलाबाद में सेशन जज राना मसूद अख्तर की सरबराही में क्रिमिनल जस्टिस मीटिंग हुई है। माह रबीउल अव्वल का तीसरा रोज और बाजारों की रौनक के अरूज पर हैं। गलियां बाजार सजाने का सामान, झंडे झंडियां, लाइनें और बैचेस भी तवज्जो का मरकज है। मजीद तफसीलात जानेंगे जुल्करनैन से। जी बिल्कुल, माह रबीउल अव्वल का तीसरा रोज़ है और फैसलाबाद के शहरियों की तैयारियां जो हैं वो इस वक्त इंतहाई अकीदत व एहतराम और जोश व खरोश के साथ चल रही हैं। तीसरे रोज़ भी बाज़ारों में जो है वो शहरियों की बड़ी तादाद पहुंच रही है, स्टॉल्स का रुख कर रही है और अपनी पसंद की चीज़ें जो हैं, सजावट का सामान जो है या नक्शे नाले पाक जो है वो ख़रीदारी का उनका सिलसिला जो है वो शहरियों की जानिब से जारी है। इस वक्त मेरे साथ स्टॉल्स मालिक मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं कि उनका इस बार शहरियों के जोश व खरोश के हवाले से क्या कहना है। मुझे बताइएगा, आज तीसरा रोज़ है और क्या उम्मीद कर रहे हैं कि कितनी बड़ी तादाद जो है वो शहरियों की आएगी? जी अल्हम्दुलिल्लाह, जो है ना आज तीसरा दिन है, रबीउल अव्वल शुरू हुआ है माशाल्लाह। तो जो जैसे जैसे दिन बढ़ते जा रहे हैं लोगों को जो है ना रश भी बढ़ता जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और सुबह के टाइम जो है लोग आते हैं होलसेल के लिए खरीदने, शाम को लोग फैमिलियों के साथ अपने बच्चों के साथ आते हैं और बड़ा यानी कि जज्बा अपना दिखाते हैं कि चीज़ें खरीद रहे हैं। माशाल्लाह हमारे पास काफ़ी चीज़ें हैं, बैचेज़ हैं, झंडे हैं, हमारे पास वेलवेट में सिंदरी हैं और भी बच्चों की काफ़ी आइटमें हैं। और लोग जो है ना हालात से तो मजबूर हैं लेकिन ये अपनी चाहत से भी मजबूर हैं। वो अपनी चाहत को जो है पूरी खुशी से साथ मनाना चाहते हैं। वो बड़ी ही खूबसूरत बात की है कि लोग हालात से तो मजबूर हैं लेकिन साथ ही साथ अपनी चाहत से भी मजबूर हैं और अकीदत व एहतराम के साथ जो है वो मुख्तलिफ चीज़ों की खरीदारी का सिलसिला जारी है। ख़ासतौर पर कोई भी इवेंट हो, हमारे बच्चों और नौजवानों में बहुत ज़्यादा जोश व खरोश होता है। मेरे साथ एक नौजवान मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। मुझे बताइएगा कैसी तैयारियाँ चल रही हैं और दोस्तों ने क्या प्रोग्राम बनाए हुए हैं? हम सब दोस्तों ने बाजार लगाने का प्रोग्राम बनाया है और हम सब इसमें पार्टिसिपेट करेंगे और हम मिलके बाजार सजाएंगे। और हम इस बारहवीं से बहुत ज़्यादा खुश हैं क्योंकि ये एक गुर्बत तो आई हुई है लेकिन हमें इसका जज्बा है और हमें इसे खुशी से ये टाइम गुजारना चाहेंगे अपना। जी बिल्कुल, आपने सुनान का ये कहना है कि हालात जैसे भी हों लेकिन इस बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। टोबा से हमारे साथ मौजूद होंगे शाहिद महमूद, उनसे जानेंगे क्या तैयारियां की जा रही हैं। जी बिल्कुल, अगर बात की जाए ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो भरपूर अंदाज से मनाने के हवाले से लोग जो है तैयारियां भी भरपूर अंदाज से कर रहे हैं। मुख्तलिफ मुकामात पर स्टॉल पे अच्छी खासे रश भी नजर आ रहा है। कुछ लोग यहाँ पे मौजूद हैं, उनसे बात भी करें। आप बताइएगा क्या क्या खरीद रहे हैं आप? ये जी हम झंडियाँ खरीद रहे हैं ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिला में। हजूर अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लेकर आए, इससे बड़ी खुशी की और क्या बात हो सकती है कि आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से ही ये दो जहानों को सजाया गया। हमें और बल्कि पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी मुसलमान हैं इस दिन को पुरजोश तरीके से मनाना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुरजोश तरीके से मनाना चाहिए। बहुत शुक्रिया। शाहिद महमूद हमारे साथ मौजूद थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।